अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे आओ बच्चों मिलके खेले सुन्नते भी हम सीखे देखो मजा आ रहा है कितना आओ सब अच्छे बच्चे आओ सब अच्छे बच्चे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। देखते हैं बच्चों की ज़्यादा तेज़ आवाज़ आती है या बच्चियों की? ठीक है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु अलैका या नबी अल्लाह। किसकी तेज़ आवाज़ आई? व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाज़रीन मदनी चैनल के नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर हम प्रोग्राम लेकर आए हैं जिस प्रोग्राम का नाम है अच्छे बच्चे। जी प्रोग्राम का नाम क्या है? अच्छे बच्चे। कौन सा बच्चा है जो प्रोग्राम का नाम बताएगा लेकिन अच्छे वाले अंदाज में मुस्कुरा के? कौन बोलेगा? जी हाथ खड़ा करें। जी माइक दें इनको, अच्छा सा बोलना है। अच्छे बच्चे। दोबारा। अच्छे बच्चे। मुस्कुराहट है? अच्छे बच्चे। कम है, मुस्कुराहट कम है, थोड़ा सा और। अच्छे बच्चे। आप आइए, छोटी मुन्नी, छोटी बाजी, आ जाए आ जाए आ जाए, यहाँ पर आ जाए, यहाँ पर आ जाए। जी आ जाइए, ऊपर आ जाइए, बैठे ऊपर, यहाँ पर खड़े हो जाए, खड़े हो जाए ऊपर। जी प्रोग्राम का नाम क्या है? अच्छे बच्चे। अच्छे बच्चे। इधर देखकर, प्रोग्राम का नाम क्या है? अच्छे बच्चे। आप कौन से बच्चे हैं? अच्छे बच्चे हैं? ये बच्ची हैं? बच्ची। अच्छी बच्ची। अच्छी बच्ची। कितनी अच्छी हैं आप? इतनी अच्छी हैं, इतनी अच्छी हैं, कितनी सारी अच्छी हैं? हाथ के इशारे से। इतनी सी, इतनी सी, इतनी सी, थोड़ी बढ़ा दें, बढ़ा दें, यूँ कर लें, बहुत सारी। यहाँ पे बच्चियाँ जो आई वो कितनी अच्छी हैं? हाथ के इशारे से बताएं। ओहो माशाल्लाह माशाल्लाह। जी हमारे साथ प्यारी प्यारी बच्चियाँ और प्यारे प्यारे बच्चे प्रोग्राम में शामिल हैं। तो आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं जिसका नाम है अच्छे बच्चे। जी और आज भी हमारे साथ प्यारी प्यारी एक्टिविटीज़ होंगी। देखें बच्चों, अच्छा देखेंगे, इस तरह हाथ रख के, अच्छा देखेंगे, अच्छा देखेंगे, अच्छा बोलेंगे। कैसे? अच्छा देखेंगे, अच्छा बोलेंगे। जब देखा अच्छा होगा तो ज़बान से क्या निकलेगा? अच्छा। अच्छा सुनेंगे, अच्छा सुनेंगे, अच्छा बोलेंगे। इस कान में अच्छी अच्छी बातें जाएं, नमाज की दावत जाए, अजान की आवाज़ जाए, नाते जाएं, किड्स मदनी चैनल की आवाज़ जाए। तो जब कान में अच्छी अच्छी बातें जाएंगी तो ज़बान से अच्छी अच्छी बातें निकलेंगी। जब अच्छी अच्छी चीज़ें देखेंगे तो अच्छी अच्छी बातें ज़बान से निकलेंगी। तो जैसा देखेंगे, जैसा सुनेंगे। और फिर यूँ होता है कि अगर आप कार्टून देख रहे हैं और वो कार्टून है मारने वाला, क्या है? मारने वाला, यूँ मार रहा है, यूँ मार रहा है, पिस्तौल से मार रहा है, इससे मार रहा है, उससे मार रहा है। तो फिर यूँ होता है जैसे ही वो कार्टून आपने देखा, फारिग हुए या ऐसे गेम खेले जिसमें मार धाड़ है, तो फिर जैसे ही वो प्रोग्राम या वो चीज़ ख़त्म होती है तो वो अपने फिर बहन भाइयों से लड़ाई झगड़ा कर रहा होता है। उनको भी यूँ मार रहा होता है, उसने यूँ मारा था, उसने यूँ मारा था। तो आप जैसा देखेंगे वैसा बनने की कोशिश करते चले आएंगे। तो प्यारे बच्चों और अच्छे बच्चों, अच्छे बच्चे अच्छा देखते हैं, अच्छा सुनते हैं, अच्छा देखते हैं, अच्छा सुनते हैं। और आज एक सवाल भी हम आप लोगों से कर लेते हैं। आज आपने ये बताना है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी जान का नाम क्या है, वालदा मोहतरमा का नाम क्या है? हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम यहाँ किस किस को मालूम है? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम नहीं? बहुत आसान है, एक को मालूम है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम आपको मालूम है? जी मालूम है? जी जोर से।
جی आमीना दोबारा आमीना आमीना, क्या नाम है? चलें, इनको तो मालूम है और अब बहुत सारे बच्चों को मालूमात हो गए होंगे। मैंने कान में बताया, मैंने कान में, अगर देखें बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं उनके कान में बताएं ना तो जब भी नहीं बता पा रहे होते हैं। तो ये अच्छी बात तो है ना कि कान में बताया, आपने जब बता दिया। ऐसा होता है कि कान में बताएं जब भी नहीं बता पा रहे होते हैं। ठीक है, उधर जाके बैठ जाइए। क्या बोला आपके कान में? उधर जाके बैठना। जी हाँ, उधर जाके बैठ जाइए, जहाँ बैठे हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों, आइए अपने प्रोग्राम को आगे की जानिब बढ़ाते हैं और हम पहला सेगमेंट शामिल करेंगे। जल्दी से आपने सवाल का जवाब देना है। सेगमेंट आज हमारे साथ कौन कौन से शामिल होंगे, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? स्टेप बाय स्टेप, Step. अप एंड डाउन डाउन, नंबर के पीछे क्या है? क्या है। तो आप लोग तैयार हैं? ठीक है, तो आप लोग भी तैयार हैं, जो घर पे बच्चे बैठे हैं आप लोग भी तैयार हैं? तो जी आइए प्रोग्राम को मजीद आगे की जानिब लेके चलते हैं और शामिल करने लगे हैं पहला मरहला, पहला सेगमेंट, जिसका नाम है, इसका नाम है स्टेप बाय स्टेप। अच्छे प्यारे बच्चे, अच्छे प्यारे बच्चे। एक माइक इनको भी दे दें भाई को जी। और इसका तरीक़ेकार ये होगा कि देखें, अब आप जो वाइट लकीरें रखी हैं, लगी हुई वहाँ पीछे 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 पीछे, ये यहाँ से चलना शुरू करेंगे, फिर ये आपने उठाना है। उठाइए, उठा लेंगे आप इसको। कैसे? देखें, ऐसे नहीं उठा, ये यहाँ से इसको पुश करेंगे तो इस तरफ आ जाएगा। आपने रेलगाड़ी में सफ़र किया है? रेलगाड़ी जब आगे बढ़ती है तो फिर उसको फाटक भी कहते हैं, कि स्टेप भी कहते हैं। अगर ये बेरियल है आगे तो इसका मतलब है आगे नहीं जाना है। अगर ये बच्चे यहाँ पर पाँव के निशानात हैं, पाँव के दिख रहे हैं, ये स्टेप दिख रहे हैं आपको, ये हैं। आप स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते रहेंगे, आप यहाँ पर पहुँचेंगे। अगर एक सवाल का जवाब दुरुस्त दे दिया तो एक कदम आगे, फिर एक सवाल आपसे होगा, एक कदम आगे बढ़ते रहेंगे। जब यहाँ पर आएंगे तो मेरे भाई आपने जो है ये ऊपर कर देना है। कर लेंगे? कुछ लेंगे ऊपर करने का? इसको काम हम फ्री में? चलें भाई, इनसे भी बात हो गई है, बैठ जाइए। अब आपका काम होगा ये बेरियल जो है ये ऊपर करते चलाएंगे। कौन कौन है आज हमारे साथ शामिल? नाम? मोहम्मद हसन अत्तारी। हसन अत्तारी। मोहम्मद जैन। जोर से। मोहम्मद जैन। मोहम्मद हसन, मोहम्मद जैन। तो जी हमारे पास हैं 4 कैटेगरी। यहाँ तक सवालत होंगे कुरान पाक से मुतालिक। किससे मुतालिक? सब बच्चे मिलके बोले कुरान पाक से मुतालिक। फिर जब यहाँ पहुँचेंगे इससे आगे की जानिब तो अब होंगे अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की सीरत से मुतालिक। फिर जब और मज़ीद आगे बढ़ेंगे तो सहाबा इकराम की सीरत से मुतालिक सवालात। फिर यहाँ से आप आगे की जानिब बढ़ेंगे तो प्यारे बच्चों कुरान पाक से मुतालिक सवालात किए जाएंगे। तरीक़ेकार आप समझ गए? अब देखते हैं कि पहले यहाँ पर कौन पहुँचता है, लेकिन आपने खुद नहीं पहुँचना है, सवालात के जवाब देते रहेंगे, आप आगे की जानिब बढ़ते रहेंगे। जी, कॉल से या फिर मुकाबला आगे बढ़ाएं? जी, मुकाबला आगे बढ़ाएं। चलें जी, कुरान पाक से मुतालिक पहला सवाल। आपका नाम? जैन। जैन भाई, तैयार? कुरान पाक की उस सूरत का नाम बताइए जिसकी आयत सबसे पहले नाजिल हुई। जैन भाई। सूरह अलग। जोर से। सूरह अलग। इधर आप फ्लोर पे आवाज दे दें, फ्लोर पे आवाज दें। सूरह अलग। सूरह अलग। जैन का जवाब, अगर आपको मालूम हो जाए कि जैन का जवाब दुरुस्त है या दूसरे वाले भाई का जवाब दुरुस्त है तो आप कहेंगे जवाब ठीक है। इंतजार नहीं करना है मेरा, प्यारी बच्चियों, जवाब बैठ जाइए, बैठ जाइए, ठीक है। तो इन्होंने जवाब दिया सूरह अलग, तो जवाब जी। बच्चे, दूसरे बच्चे कौन है हमारे साथ? हसन। जोर से बोलें। मोहम्मद हसन। हसन। हसन तैयार? जी। ये बताइए मस्जिद अक्सा में, मस्जिद अक्सा का जिक्र कुरान पाक के किस पारे में आया है? 15वें पारे में। 15वें पारे में हसन ने जवाब दिया। हसन का जवाब हाथ उठा के इधर से बोलें। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। जी, आप भी आगे की जानिब बढ़ जाएं। देखें, जैसी जवाब दुरुस्त होगा आपने एक स्टेप आगे बढ़ना है, क्योंकि सेगमेंट का नाम ही है स्टेप बाय। तो जी, आपसे सवाल, कुरान पाक को जमा करने की स्टार्टिंग कब हुई, किसके ज़माने में हुई? हज़रत अबू बकर सिद्दीक के ज़माने में।
زور سے بولیں حضرت. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں. آپ نے جواب دیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. جواب ماشاء اللہ. اور جب بھی دیکھیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیں عمر فاروق اعظم تو یہ ہے اسلام کے خلیفہ. کیا ہیں؟ اس طرح ہم نے جواب دینا ہے کہ اگر بات ہوتی ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو آپ اس طرح بولیں گے اسلام کے پہلے خلیفہ. کیا کہنا ہے؟ اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسلام کے تیسرے خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسلام کے چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو پیارے بچوں ہمیں امیر السنت کی طرف سے بھی یہی تعلیمات ہے کہ جب بھی ان کے نام مبارک لیے جائیں تو آپ نے اس طرح لیں. ٹھیک ہے. اور کتنا پیارا انداز ہے. اسلام کے پہلے خلیفہ کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چوتھے خلیفہ ارے واہ زبردست زبردست. اور اسلام کے تیسرے خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے. اب کالز کی جانب بڑھیں. چلیں جی آپ کی جانب آ رہے ہیں. قرآن پاک کس نبی علیہ السلام پر نازل ہوا؟ نام بتانا ہے. جی بولو. آپ کی باری ہے. انس نا ہم نے بھی بتایا ہے. ابھی چلیں پھر آپ بتا دیں. دوبارہ بولیے گا. قرآن پاک کس نبی علیہ السلام پر نازل ہوا؟ پاکستان علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ آپ کیوں بتا رہے ہیں؟ آپ نے یہاں سے آواز کسی کی بھی نہیں آئے گی. آپ نے نہیں بتانا, آپ نے بتانا ہے. جی دوبارہ بتائیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بچے کا جواب جی. قرآن پاک کی وہ کون سی صورت ہے جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی ہوئی؟ سورہ توبہ. آگے اسٹیپ آگے بڑھیں گے نا میرے بچے. سورہ توبہ. سورہ توبہ. جس کا جواب درست ہوگا وہ خود ہی آگے بڑھ جائے گا. ٹھیک ہے. سورہ توبہ. آپ بھی آگے بڑھ گئے. آپ بڑے نہیں تھے, آگے ہیں, دونوں ساتھ آ گئے. آپ سے سوال ہے میرے بچے. کس صورت میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک احمد آیا ہے؟ سورہ صف. سورہ صف. سورہ سورہ صف. جواب جی جواب ماشاء اللہ ماشاء اللہ, مبارک ہو. آپ آگے کی جانب آ گئے. آپ نے نہیں بڑھنا ہے میرے بچے, انہوں نے جواب دیا. دنیا میں سب سے زیادہ جس کی چھپائی ہوتی ہے سالہ سال, وہ کون سی کتاب ہے؟ قرآن مجید. قرآن مجید. جواب درست ہو چکا ہے. آگے بڑھیے جی. اب کیٹیگری ہم چینج کریں گے اور جو ہے وہ اس کو وہاں رکھ دیجیے. اب لے کے کوئی کھڑے رہیں گے. میرے بچے اس کو کھولنا نہیں ہے, بس آپ اس کو نیچے رکھیں, نیچے رکھیں. یہ سمجھ گئے؟ زبردست زبردست. چلیں جی اب ہم کالز کی جانب بڑھیں گے. آواز بڑھائیے. میں آج آپ کو اپنا مدنی مقصد سناؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا. جی ماشاء اللہ. آ جائیے ادھر بیٹھ جائیں. بہت اچھا پڑھ رہی تھی. جو اچھا پڑھے گا اس کو آگے بلائیں گے. ٹھیک ہے. آ جائیے باجی, یہاں سے آ جائیں. چلیں ایک اور کال دیں. فاطمہ سب سے آخری نبی, سب سے آخری نبی, سب سے آخری نبی, سب سے آخری نبی. آواز نکال کے. سب سے آخری نبی, سب سے آخری نبی, سب سے آخری نبی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھے انداز سے نعرے لگائے, اچھے انداز سے نعرے لگائے. آپ کہیے سب سے آخری نبی. نبی. آپ بولیں سب سے آخری نبی. جی زبردست زبردست. ایک اور کال کی جانب بڑھیں گے. میں ہوں فاطمہ تاریہ,
میچنا بار سے میں آج آپ کو پوئم سناؤں گی. اللہ سے امی کہو کہ اللہ سے امی پلیز. بد انسانوں کے شر سے جن شیطانوں کے شر سے کہو کہ اللہ سے امی او اللہ سے امی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیا آتی ہے ان کے پوئم کا نام؟ اللہ سے امید. اللہ سے امید. جی ہمیں کس سے امید ہے؟ اللہ سے. ہمارے بگڑے کام کون بنائے گا؟ اللہ. جی اللہ سیف می. ٹھیک ہے تو ہمیں ہر چیز اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے. ہمیں ہر چیز اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے اور انبیاء اکرام صحابہ اکرام بزرگان دین کے وسیلے سے مانگنی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اور زیادہ کرم ہوگا اور زیادہ کرم ہوگا. ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی پوئم سنائی اور اچھے انداز سے سنانے کی کوشش کی. اب دیکھتے ہیں کل کون سی آپ پوئم لے کر آ رہی ہیں اور کال نمبر بھی بتائیں کہ آج ہماری کال نمبر تیسری ہے چوتھی ہے. زبردست. ایک اور کال دیں. میرا نام فاطمہ بی بی ہے. میں کراچی سے عرض کر رہی ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. آج کے سوال کا جواب ہے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام کیا ہے؟ حضرت آمنہ. اس کو کچھ بچے جیسے انہوں نے بھی کہا آمنہ نہیں آمینہ. کیا بول رہے ہیں؟ آمینہ. میم کے نیچے زیر ہے. کیا ہے بھائی؟ آمینہ. زبردست. آپ کا نام کیا ہے؟ عروہ. زبردست. آپ کا نام؟ فاطمہ. ٹھیک ہے آپ کے تو جو ہے نام میں تو فاطمہ. تو کے نیچے زیر فاطمہ. جی اب فاطمہ نہیں بتانا ہے آپ نے. آپ کا نام کیا ہے؟ فاطمہ. زبردست. کال لیں. ایک اور کال لیں یا مقابلے میں کی طرف؟ جی کال دیں. میرا نام اول ولید احمد ہے. میں تلگودہ سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. آج میں آپ کو ایک نعرے لگاؤں گا. ہر صحابی نبی جنتی جنتی. سب صحابی نبی جنتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کو آتے ہیں نعرے؟ ہر صحابی نبی. زور سے ہر صحابی نبی جنتی. ہر صحابی نبی جنتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب بھائی آپ لوگوں کی طرف آ رہے ہیں. ٹھیک ہے اب آپ سے سوالات ہوں گے انبیاء اکرام علیہم الصلوۃ والسلام کی سیرت سے متعلق. پھر انشاءاللہ تعالیٰ یہ پروگرام جب سیگمنٹ اینڈ ہوگا تو ہم سیگمنٹ لیں گے اچھے بچے. کون سا لیں گے؟ جی تیار ہیں بچوں؟ چھوٹے بچوں کے بڑے کام جو بھی ہیں انشاءاللہ اس میں سے ہم سیگمنٹ شامل کریں گے. یہ بتائیے ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر کتنے اونٹ خود ذبح فرمائے تھے، نحر فرمائے تھے؟ 63 اونٹ. 63 اونٹ. نہر سمجھتے ہیں آپ؟ کیا ہوتا ہے نہر؟ ذبح سمجھتے ہیں؟ زبر ہوتا ہے. جی زبر ہوتا چلیں آپ وہاں جا کے بیٹھیں. ہاں یہ اب تھوڑی دیر میں آگے بڑھتے ہیں. آپ لوگ نہیں پتا. حجۃ الوداع کے موقع پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے اونٹ نہر فرمائے تھے. اور جب پیارے بچوں اونٹوں کو پتہ چلا کہ ہمیں کون ذبح فرما رہا ہے، نہر فرما رہے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ ہوتا ہے کہ جانور کو ذبح کرتے تو جانور بھاگتا ہے ادھر ادھر جا رہا ہوتا ہے تو اس کے ہاتھ پاؤں بھی باندھتے ہیں جیسے بکرا وغیرہ اس قسم کے جب جانوروں کو ذبح کرتے ہیں. لیکن وہ جو اونٹ تھے انہوں نے دیکھا کہ ذبح کرنے والے کون ہیں، نحر کرنے والے کون ہیں؟ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ جو اونٹ تھے وہ آگے بڑھ رہے تھے کہ پہلے ہمیں ذبح کریں. وہ ایک شعر ہے کہ ہر ایک کی آرزو ہے کہ پہلے مجھ کو ذبح فرمائیں، تماشا کر رہے ہیں مرنے والے عید قربا میں. کہ نہر ذبح کون فرما رہے ہیں؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. تو 63 اونٹ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے نہر فرمائے. ماشاءاللہ آپ آگے بڑھ گئے. قیامت کے دن کون سے نبی علیہ السلام سب سے پہلے شفاعت فرمائیں گے؟ آسان سوال. حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی سب سے پہلے قیامت کے دن شفاعت فرمائیں گے. بچے کا جواب ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں جی یہ بھی بڑا پیارا سوال آ گیا. ذبیح اللہ ایک نبی علیہ السلام کے ساتھ بولا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے. کون سے نبی علیہ السلام ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. حضرت
اسماعیل علیہ السلام. آپ کا جواب درست ہے. مسکراتے مسکراتے آگے بڑھ جائیں. ماشاء اللہ, اسٹیپ بائی اسٹیپ. جی, اللہ پاک نے حضرت صالح علیہ السلام کو کس قوم کی طرف بھیجا؟ قوم سمود. قوم سمود کی طرف. جواب درست ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, زور سے بولنا بھائی. جواب درست ہے. آپ سے سوال, حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد صاحب کا نام بتائیے, ابو جان کا نام بتائیے. حضرت ایک نبی علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, آپ کے جو والد ہیں وہ بھی نبی ہیں, آپ نے ان کا نام بتانا ہے. حضرت اسحاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن جب نبی علیہ السلام کا نام لیا جائے گا تو علیہ السلام کہیں گے, صحابی کا نام لیا جائے گا تو ان کے ساتھ رضی اللہ عنہ کہیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ پوری ایک چیز ہے, ترتیب ہے, یہ آپ کو ذہن میں رکھنی ہے. آپ بتائیے. حضرت اسحاق حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسحاق علیہ السلام. جواب درست ہو گیا ہے. جی ادھر آ جائیں. جی کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ جی آپ سے سوال دوسرا, کون سے نبی علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ تشریف لائیں گے جب قیامت آئے گی؟ جی زور سے بول دو. بھوک لگ رہی ہے. بھوک لگ رہی ہے, زیادہ لگ رہی ہے, کھانا کھانا کھلائیں وہی ان کو, جوس ووس پلائیں. ٹھیک ہے, جائیں کھانا کھا کے آ جائیں. تھوڑا سا آ جائیے گا جلدی, پروگرام چل رہا ہے. دیکھیں یہ ہے چھوٹے بچے, جو بات ہوتی ہے وہ بول دیتے ہیں, نکل جاتی ہے. یہ ہیں چھوٹے بچے, چھوٹے بچے اچھے بچے. ان سے بعض دفعہ یہ بچے اتنے اچھے ہوتے ہیں چھوٹے بچے, وہ جھوٹ بھی نہیں کہتے ہیں. جو بات ہوتی ہے سچ بول دیتے ہیں. جو بڑا ہوتا ہے بعض دفعہ جھوٹ بول رہا تھا, میں نے نہیں کیا. پھر امی جو ہے چھوٹے بچے سے معلوم کرتی ہیں, آپ بتائیں کس نے کیا تھا؟ امی یہ یہاں پر تھے, وہ تو وہاں پر تھے, اور وہ جو بڑا والا, جو بڑا والا تھا اس نے توڑ دیا. ہاں, جیسے کوئی چیز ٹوٹ گئی تو چھوٹے بچے سچ بول دیتے ہیں, سچ. اور یہی اچھی بات ہے, چھوٹے بچوں کو بھی سچ بولنا ہے, بڑے بچوں کو بھی. جی آ جائیں بیٹا ناتھ خان. ماشاء اللہ. ایک اور سوال کی طرف بڑھیں یا کالس ہیں؟ وہاں آ جائیے, وہاں بیٹھ جائیے, یہ بیچ میں یہاں پر آ جائیں. جی کالس ہیں یا سوال کی جانب بتائیں. جی کالس ہیں. میرا نام منیشا فاطمہ ہے, میں سرگودا سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا پروگرام اچھے بچے بہت اچھا لگتا ہے. آج میں آپ کو ایک مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نام کیا تھا بچی کا؟ ان کا جو کال کی نام عیشا فاطمہ, وریشا فاطمہ. آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کیا نام تھا. ٹھیک ہے, مائک میں بتائیے گا. ٹھیک ہے, کہاں سے تھیں یہ نہیں بتایا آپ نے, اپنا بھی نام بتائیے, کہاں سے کال کی یہ بھی آپ نے بتانا ہے. میرا نام شایان ہے. چلا دی آپ نے کال؟ جی چلائیے. میرا نام منیشا فاطمہ ہے, میں سرگودا سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا پروگرام اچھے بچے بہت اچھا لگتا ہے. آج میں آپ کو ایک مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. یہ دوبارہ چل گئی کال. ماشاءاللہ. چلیں فریش کال دیں, فریش نام بتا دیں. میرا نام شایان ہے. آج کی میری ریکارڈنگ دوسری ہے. میں کراچی سے رہتا ہوں. آج میں آپ کو پانی پینے کی ضرورت بتاؤں گا. ہمیں پانی بیٹھ کے پینا چاہیے, ہمیں پانی بسم اللہ پڑھ کے پینا چاہیے, اور ہمیں پانی 3 سانس میں پینا چاہیے. جزاک اللہ خیرا. زبردست. کون سی کال بتائی انہوں نے؟ دوسری کال. آپ کل کریں گے تو کون سی ہو جائے گی؟ تیسری. پھر کریں گے چوتھی, پھر بڑھتی رہے گی. پروگرام بڑھتا رہے گا, آپ کی کالز کی تعداد بھی بڑھتی رہے گی. باجی آپ نے مائک میں کہنا ہے. ٹھیک ہے جی, ایک اور کال دیں. آج میں نعرے لگاؤں گا. آج میں جواب دوں گا. نبی جنتی جنتی حتیات بھی جنتی جنتی اور ابو سفیان بھی جنتی جنتی. زبردست. بعض بچے کچھ جلد بازی میں رہتے ہیں,
آپ آرام سے اطمینان سے کال ریکارڈ کروائیں, ٹھیک ہے, آرام سے اطمینان سے کال ریکارڈ کروائیں. بولیں ایک اور کال ہے. ایک اور کال. تو میرا نام وسیلہ نوید, میں کراچی سے عرض کر رہی ہوں. میں دار مدینہ کی 1 کلاس میں پڑھتی ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ ہر صحابی نبی جنتی, جنتی, سب صحابیات بھی جنتی جنتی, ماشاء اللہ, جنتی جنتی جنتی. جنتی. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. کون تھی یہ مائک میں؟ وسیلہ نوید. اچھا, دوست ہیں آپ کی, جانتی ہیں آپ ان کو, دیکھا ہے آپ نے ان کو, دوست ہیں. کون سی کلاس میں ہیں؟ 1. میں ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. وسیلہ کے بھی کال آ گئی اور آپ بھی بیٹھی ہوئی ہیں یہاں پر. اچھا ہو گیا یہ تو, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک اور کال دیں. میرا نام عثمان حیدر ہے, میں چکوال سے بات کر رہا ماشاء ہوں. اللہ. آج مدنی چینل پر میری دوسری کال ہے. آج میں آپ کو مدنی مقصد بتاؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. ماشاء اللہ. دوسری کال تھی, کہاں سے تھی یہ معلوم چلا آپ کو؟ چکوال. کہاں سے؟ چکوال. دیکھا آپ نے چکوال؟ آپ نے دیکھا چکوال؟ چکوال پنجاب میں ہے. پنجاب میں ہی ہے بھائی. نام کیا تھا بچے کا؟ عثمان. عثمان بھائی ماشاء اللہ. کل دیکھتے ہیں آپ کیا سناتے ہیں. جی ایک اور کال دیں. میرا نام محمد عبداللہ ہے اور میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. واہ بھائی واہ. آج میری 7ویں کال ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام حضرت بی بی آمنہ تھا. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ. بچی بچے کی کون سی کال؟ 7ویں کال. 7 کالز. زبردست زبردست. اور شاید آج پروگرام بھی ہمارا 7واں ہی ہے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ, یعنی ریگولر کالر ہیں. زبردست. اللہ تعالیٰ آپ کو میٹھا میٹھا مدینہ دکھائے, پیارا پیارا کعبہ دکھائے. ایک اور کال لیتے ہیں پھر آپ لوگوں کی طرف. تیار ہیں آپ لوگ؟ چلیں جی. میں کچی والا سے سید احمد رضا بات کر رہا ہوں. ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی والدہ ماجہ کا نام بی بی آمنہ تھا. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بچی کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب سوال کی جانب آئیں یا یہاں بڑھیں؟ جی یہاں پر آئیں. جی حضرت کریں. کون سے نبی علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ تشریف لائیں گے؟ یہ ہو گیا سوال. جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. آپ نے جواب دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ تشریف لے کر آئیں گے, لیکن آخری نبی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, یہ نئے نبی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری نبی ہیں. جی آپ کا جواب درست ہے. آگے کی جانب بڑھیں. حضرت نوح علیہ السلام نے جو کشتی تیار کی تھی اس میں کتنی منزلیں تھیں؟ پانی پلائیے بھائی ان کو. 3 منزلیں. یہ رہا, یہ ادھر گلاس, یہ رہا ادھر گلاس ہے. اچھا آپ آ گئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ان کو پانی پلا دیں میرے بچے. یہ رہا گلاس ادھر ہی. ماشاء اللہ. یہ رہا بیٹا گلاس, یہ رہا جگ بھی, یہ رہا. جواب درست ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم کیٹیگری چینج کریں گے اور صحابہ اکرام علیہم رضوان سے متعلق سوالات ہوں گے. تیار ہیں؟ یہ بتائیے سید الشہداء کس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے؟ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ. انہا نہیں کہیں گے. صحابی کا بات ہوگی تو رضی اللہ عنہ ہو. کیا کہیں گے؟ رضی اللہ عنہ. دوبارہ نام بتائیے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ. جواب درست ہو چکا ہے. سبحان اللہ. تمام نبیوں اور رسولوں کے بعد سب سے افضل کون ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق. انبیاء کرام کے بعد اور تمام رسولوں کے بعد سب سے افضل کون ہیں؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسلام کے پہلے خلیفہ. جواب درست ہے. ماشاء اللہ. وہ کون سے صحابی ہیں جن سے فرشتے بھی حیا کرتے تھے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ.
जवाब दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आगे की जानिब आपसे सवाल। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार शरीफ कहाँ पर है? मदीना शरीफ में। मदीना शरीफ। जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुबहान अल्लाह। जी, ये बताइए किस सहाबी का नाम कुरान पाक में आया है? किस सहाबी का नाम? वो कौन से सहाबी हैं जिनका नाम कुरान पाक में है? हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदी अल्लाह अनहो। क्या कहेंगे? हज़रत बिन हारिसा रदी अल्लाह अनहो। जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुबहान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इमाम हसन रदी अल्लाह ताला की कुनियत बताइए। मोहम्मद अबू मोहम्मद। अबू मोहम्मद। जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये ऊपर कर लें आप खुद ही, करिए आराम से, प्यार से, मोहब्बत से। अब कैटेगरी चेंज करेंगे, ठीक है, और आपसे सवालत हों, हम कॉल्स की जानिब बढ़ेंगे। जी, नात खां भी तैयार हैं? क्या तैयारी करके आए हैं? क्या सुनाएंगे आप? माइक दें भाई। जी, कॉल्स दें। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रमजान है। मैं कानपुर से बात करता पिया वा। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਵਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਆ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत बीबी आमना था। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। जबरदस्त जबरदस्त। पंजाबी में कॉल की, ठीक है, पंजाबी जबान में कॉल की। अच्छी बात है। जब पंजाबी में कॉल करेंगे तो पंजाबी बच्चे खुश हो जाएंगे। पश्तो में करेंगे कॉल तो और कौन कौन सी जबानें? पश्तो, जोर से, सिंधी, उर्दू, बलोची, पठान, सराइकी, माइक में इंग्लिश। जबरदस्त। तो जिस जबान में आप कॉल करेंगे उस जबान के बच्चे, उनको अच्छा तो लगेगा ना हमारी जबान में कॉल चल गई। माशाअल्लाह। आप लोग भी तैयार हैं? कॉल भी तैयार हैं? मेरा नाम फातिमा तू ज़हरा है। मैं सहीवाल से बात कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम प्यारे बच्चों बहुत अच्छा लगता है। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी जान का नाम हजरत आमिना है। जी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक बात की तरफ मेरी तवज्जो जा रही थी, मैं आपकी तरफ दे रहा हूँ। जो बच्चे कॉल कर रहे हैं, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत बीबी आमना है। कुछ बच्चे कह रहे हैं थे, था, तो आपने है बात करनी है। किस तरह? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत बीबी आमना है, इस तरह। था मदे का जुमला नहीं है, इस तरह बोले हज़रत बीबी आमना रदी अल्लाह ताला अन्हा है। एक और कॉल है। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रमजान है। मैं वाह। कानपुर से बात कर रहा हूँ। जबरदस्त। आज मैं आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। किस मदनी चैनल? हमारा मदनी चैनल। जबरदस्त जबरदस्त। एक और कॉल दें। मेरा नाम सुहेरा नूर है। मैं वाकैंड से हूँ। आपने जो सवाल किया है उसका जवाब है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम है हजरत आमना। जबरदस्त जबरदस्त। बच्ची का जवाब दुरुस्त है। इंशाअल्लाह ताला इसके बाद हम सेगमेंट करेंगे छोटे बच्चों के बड़े काम। और नात खां तैयार हैं? जी। पोयम क्या लेकर आए? पोयम है, कौन सी है? माइक ऑन कीजिए, माइक ऑन हो गया, माइक ऑन जी। पोयम है। कौन सी सुनाएंगे? अच्छे बच्चे। अच्छे बच्चे, टाइटल कलाम। इसके बाद सेगमेंट के बाद आपसे लेते हैं जी। कुरान पाक से मुतालिक सवालात किए जाएंगे। ये तो हो गया कुरान पाक नहीं, अब नमाज से मुतालिक। माशाअल्लाह। तैयार हैं बच्चों? नमाज से मुतालिक आपसे सवालात किए जा रहे हैं। एक रकात में कितने रुकू होते हैं? एक मर्तबा। पक्की बात है? सुबहान अल्लाह। नमाज के दौरान नमाज को किस चीज का सुतून कहा गया है? दीन का सुतून का। जवाब दुरुस्त हो चुका है। एक स्टेप और आगे बढ़ गया। दिन में 5 नमाजें, इनकी टोटल रकातें बताइए। 48। जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुबहान हुजूर अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को किस चीज की ठंडक फरमाया? अपनी आंखों की ठंडक। जवाब दुरुस्त हो चुका है। सुबहान बैतुल अल्लाह। मामूर में कितने फरिश्ते रोजाना नमाज पढ़ते हैं? 70,000। जवाब दुरुस्त हो चुका है। माशाअल्लाह, आपको मुबारक हो, आप जीत गए। अब आपकी बारी मेरे बच्चे।
नमाज इशा सबसे पहले किस नबी अलैहिस्सलाम ने अदा फरमाई? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। जवाब दुरुस्त हो चुका है। आ जाइए आ जाइए आ जाइए, इधर आ जाइए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपका नाम? इधर आ जाएं आप भी। मोहम्मद जैन। जैन। और ये थे हमारे भाई, ये हैं मोहम्मद हसन अत्तारी। हसन और जैन। अच्छी तैयारी करके आए। आज पहले नंबर पे कौन आया है? माइक में बताएं। जैन। कौन है जैन? हम। आप बताइए पहले नंबर पे कौन आया है? जैन। आप इनका नाम ले दें या आपका नाम ले दें? बोले जैन। जोर से। आज पहले नंबर पर आए हैं। जैन। जोर से। जैन। आज पहले नंबर पे कौन आए हैं? जैन। और दूसरे नंबर पे कौन आए हैं? हसन। नहीं भाई, ये भी पहले नंबर पे। तो आज पहले नंबर पर आए हमारे जैन भाई और हमारे हसन भाई। माशाअल्लाह, आप लोगों को मुबारक हो, आप पहले नंबर पे आ गए। तशरीफ़ रखें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आप भी बैठें, तशरीफ़ रखें। अब जो है आपकी जानिब आएंगे। हमारे प्रोग्राम का नाम है अच्छे बच्चे। कहाँ है कुर्सी भाई? चलें यहाँ आ जाए, यहाँ बैठ जाइए, आ जाइए। सेगमेंट का नाम है प्रोग्राम का नाम है अच्छे बच्चे और टाइटल कलाम सुनाएंगे। चलें आप भी आ जाइए, बल्कि नाथ खान दोनों यहाँ आ जाएं, खड़े हो जाएं। ये लीजिए माइक, ज़बरदस्त, दोनों पढ़िए। शुरू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छे बच्चे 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 अच्छे प्यारे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे आओ बच्चों मिलके खेलिए सुनते भी हम सीखे आओ बच्चों मिलके खेले सुनते भी हम सीखे देखो मजा रहा है कितना देखो मजा रहा है कितना देखो मजा रहा है कितना आओ सब बच्चे बच्चे आओ सब बच्चे बच्चे अच्छे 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 बच्चे माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छे बच्चे जी माशाअल्लाह। गुफरान भी हमारे साथ आज शामिल हैं। क्या सुनाएंगे गुफरान? पोएम सुनाएंगे, थोड़ी देर बाद देते हैं, ठीक है जी? चलें तशरीफ़ रखें, यहाँ बैठ जाएं जिनको जगह ना मिले, ठीक है? आप कुर्सी पे जाएं, ठीक है? छोटी बच्चियाँ आ जाएं। और आज हमारे साथ एक बच्चे होंगे जो हमें बताएंगे छोटे बच्चों के बड़े काम। जी, सेगमेंट शुरू होने जा रहा है जिसका नाम है छोटे बच्चों के बड़े काम। अच्छे प्यारे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे। जी, सेगमेंट है छोटे बच्चों के अच्छे काम। ये एक छोटे से बच्चे आए हैं जी, माइक दीजिए इनको। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, सीधे हाथ से लेन देन। जी, नाम क्या है मेरे बच्चे? मोहम्मद हसन। मोहम्मद हसन। अब्बू का नाम? अजीम अहमद। अजीम अहमद। कहाँ से आए हैं आप? महमूदाबाद KP2। KP2 महमूदाबाद, कराची में ही है? कराची। कराची में ही है ना? ठीक है। तैयारी है? क्या बता रहे हैं अब अच्छी सी बात? तेल लगाना। तेल लगाना। जी बताइए। माइक पकड़ लें भाई, आप माइक पकड़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर उल्टे हाथ की हथेली पे थोड़ा तेल डालेंगे। सीधे हाथ से पहले सीधे हाथ की आँख की आईब्रो पे तेल लगाएंगे, फिर उल्टी आँख की आईब्रो पे तेल लगाएंगे, फिर सीधे आँख की पलकों पे तेल लगाएंगे, फिर उल्टी आँख की पलकों पे तेल लगाएंगे, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर सर में मालिश करेंगे।
सुभान अल्लाह। तेल के बारे में आप और भी बातें सुने। अच्छा जी, जब सर में तेल लगाएं, जब सर में तेल लगाएं तो अब सर में आपने तेल लगा लिया, अच्छी तरह तेल लगाना है। बस थोड़ा सा तेल लगाया, ख़त्म। आपने तेल किस तरह लगाना है? तेल लेकर आएँ क्या आप? नहीं आए तेल लेके। अब देखें इसको, ये है तेल की शीशी। क्या है ये? समझ लें आप, आपके अपने भी हाथ में रखें तेल की शीशी। गुफरान आपकी शीशी कहाँ है? लेकर आइए। सब बच्चे हैं इस तरह। ये क्या है? तेल की समझ लें आप, ऐसी जहन में रखें, तसव्वुर में रखें। ये है तेल की शीशी। आपने थोड़ा सा तेल यहाँ पर, हथेली, इसको क्या कहते हैं? हथेली, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा चंद कतरे आपने यहाँ लेना है। अब यहाँ पर सीधे हाथ की जो शहादत की उंगली है, आप इधर से आईब्रो समझते हैं? कहाँ है आईब्रो? आप आइए बाजी, आप आइए, आप माइक दें। आईब्रो हैं आपके पास? कितनी हैं? दो हैं। कहाँ पर हैं? यहाँ और यहाँ। तो कितनी आईब्रो होती हैं हमारे पास? आप लोगों के पास कितनी है? 3 तो नहीं है किसी के पास? आईब्रो कितनी है हमारे पास? 2। तो आपने यूं थोड़ा सा फिंगर को डिप करना है। ये आ गया तेल। क्या आ गया? अब इसको लगाना है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ के यहाँ पर आईब्रो पे, सीधे हाथ की, राइट, फिर उसके बाद लेफ्ट, फिर उसके बाद पलके हैं, पलके समझते हैं? पलके बाल जो होते हैं, ये बाज होती हैं कि बड़ी प्यारी सी होती हैं, घूमी सी होती हैं। आप इन पे तेल लगाएंगे, ये बाल बढ़ेंगे तो आपकी आंखें और अच्छी लगेंगी, ठीक है। और सुरमा भी लगा के सोएं रात को, तो आपने फिर पलकों पे लगाना है। इस पर तो शायद बहुत कम लोग लगाते होंगे, आईब्रो पे भी और पलकों पे भी। तो ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। फिर थोड़ा सा लगा के फिर आपने लेफ्ट वाली पलक पे लगाना है, ठीक है, इसके बालों पर। ये हो गया, हल्का सा लगाना है, बस हल्का सा इसको, ताकि ये भी, आप अगर खाना नहीं खाएंगे तो क्या हो जाएंगे? कमज़ोर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? कमज़ोर होंगे तो फिर दर्द होगा। तो इसी तरह याद रखें, ये जो बाल हैं हमारे और जो सर के बाल हैं, इनका खाना क्या है? तेल। ये क्या खाएंगे? तेल। अगर हम खाना नहीं खाएंगे कमज़ोर हो जाएंगे। तो इसी तरह जब सर में आप तेल नहीं डालेंगे तो सर के बाल क्या हो जाएंगे? कमज़ोर। फिर आपके बाल झड़ेंगे, बाल टूटेंगे, तो फिर आप क्या हो जाएंगे? क्या हो जाएंगे? गंजे हो जाएंगे फिर आप। तो आपने तेल लगाना है, तेल लगाना है। बाद बच्चों की अम्मी बोलती हैं हाँ मैं तेल लगाऊं, नहीं तेल नहीं लगाऊं, तेल ना हो। तेल से बाल चिपक जाते हैं, तेल से बाल चिपक जाते हैं। लेकिन बाद बच्चों को बाल ऐसे चाहिए हवा में उड़ें, जब हवा आए तो हवा में उड़ें। तो भाई जब आप इन बालों को तेल नहीं लगाएंगे, इनको खाना नहीं खिलाएंगे, तो ये बाल क्या हो जाएंगे? कमज़ोर। तो आपने फिर उसके बाद ये आपने तेल लिया, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़कर सर में लगाना है, इस तरफ जड़ों में जाए। कहाँ जाए? जड़ों में। तो आपको अच्छा खासा तेल लगाना पड़ेगा। अम्मी से लगवा लें, अब्बू से लगवा लें, जो बड़े हैं आपके घर में, आप उनसे मालिश। फिर मालिश करनी है, कैसे करनी है? हाथों से, ठीक है, अच्छे अंदाज से आपने तेल लगाना है, ठीक है। और जब दाढ़ी आ जाएगी तो दाढ़ी में भी आपने तेल लगाना है, फिर दाढ़ी में भी तेल लगाना है। तो ये तेल लगाने का। अच्छा, फिर उसके बाद जब आप सरबन, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरबन को भी इस्तेमाल फरमाते थे, उसको भी शर्फ अता फरमाया आपने, क्योंकि तेल लग गया। अब जब आप इमामा पहनेंगे तो इमामे में निशानात पड़ जाएंगे। तो फिर आपने इसके ऊपर एक कपड़ा रखना है, बारीक सा, हल्का सा कपड़ा हो। फिर उसके बाद टोपी। अब जो तेल के निशानात हैं, आपकी टोपी ख़राब नहीं होगी और आपका इमामा शरीफ भी तेल वाला नहीं होगा। तो आपने इस चीज़ का एहतमाम रखना है। और सर में कहाँ की मांग निकालना सुन्नत है, कौन बताएगा? हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर में कहाँ की मांग निकाला करते थे? जी आप बताइए। सीधी साइड। सीधी साइड पे, ये बता रहे हैं सीधी साइड पे। आप बताइए किस तरफ? माइक दे, माइक माइक माइक। इस तरफ। इस तरफ किस तरफ? देखें, एक ये वाली साइड है सीधी साइड, दोनों साइड, सीधी साइड भी उल्टी साइड भी। 2 मांगे निकालेंगे। जी। क्या हो गया मेरे बच्चे? ऐसा नहीं है। आप बताइए जी। आ जाए करीब आके। जबरदस्त जबरदस्त। देखें ये सही बता रही हैं जी मेरी बच्ची। बीच में। जी, सर में बीच की मांग निकालना सुन्नत है, ठीक है। तो जब भी आप, ठीक है, जब भी आप कंघा
استعمال کریں تو آپ نے سر میں بیچ میں تیل مانگ نکالیں کنگھے سے, ٹھیک ہے, سمجھ گئے؟ تو سر میں تیل لگانا ہے لیکن سنت کی نیت سے. کس نیت سے؟ سنت کی. ناخن کاٹنا ہے لیکن سنت کی نیت سے, سنت کے مطابق. جب انشاءاللہ سنت کے مطابق کوئی کام کریں گے تو ثواب ملے گا. ایسے ہی تیل لگا رہے ہیں, بھائی میں تو تیل لگاتا ہوں, بھائی نیت بھی کرنی ہے آپ نے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس لیے میں تیل کو لگا رہا ہوں. اور جب اس انداز سے لگائیں گے تو آپ کے ہاتھ میں, جلدی سے بتاتے ہیں آپ, کون بچہ بتائے گا؟ جلدی جلدی ایک بار تک کر کے دکھائیے. تیل کی شیشی ہاتھ میں, جلدی جلدی, ٹھیک ہے. پھر اپنے آپ کو بتاتے رہیں, میں دیکھ رہا ہوں, کیمرے بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں. جی جی جلدی جلدی لگائیے لگائیے, آپ نہیں لگا رہے. جی شاباش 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 شاباش, زبردست. کس کس نے لگا لیا؟ زبردست. ایک مرتبہ پھر شیشی میں نکالیں غفران. جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ, پریکٹیکل پریکٹیکل, زبردست. اماموں پہ لگا لیا آپ نے. طریقہ آپ سمجھ گئے ہوں گے, طریقہ آپ سمجھ گئے. تو آپ نے گھر میں بھی اسی طرح تیل لگانا ہے. اچھا بعض چیزیں پتہ تو چل جاتی ہیں اس طرح کرنا ہے, لیکن جب وہ کام کرنے کا وقت آتا ہے تو پھر وہی تیل لگایا بھول گئے, تب بھول جائیں گے. بھولنا یاد رکھنا ہے. اب جی ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیرہ, تشریف رکھیں آپ بھی, بیٹھ جائیے. اب ہم بڑھیں گے کالس کی جانب. کالس دیجیے. میرا نام احمد رضا اتاری ہے, میں بنگلہ دیش سے بات کر رہا ہوں. بنگلہ دیش. پیارے عابد بھائی, آج میں بنگلہ میں مدنی مقصد سناؤں گا. আমাকে নিজের এবং সারা দুনিয়ার মানুষের সংশোধনে চেষ্টা করতে হবে ইনশাআল্লাহ আজ্জা ওয়া জাল. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بچہ تھا بچی تھی؟ بچہ نام کیا تھا؟ احمد. احمد رضا. ماشاء اللہ احمد اتاری, بہت اچھی. آپ نے کال ریکارڈ کروائی. اور بھی بنگلہ, وہ کلام بھی پڑھتے ہیں نا بنگلہ بھاشی میں, آتا ہے کسی کو بنگلہ میں زبان میں کلام؟ غفران یاد کرو نا بھائی, نات خاں. بنگلہ زبان میں بھی, پنجابی میں بھی, سندھی میں بھی. کسی دن آپ اس طرح آئیے تیاری کر کے, 5 زبانوں میں آپ نے کلام یاد کرنا ہے, ٹھیک ہے. ایک ایک شعر یاد کر لیں. سندھی میں اور کوئی زبان میں آتی ہے اردو زبان کے علاوہ نعت؟ پنجابی میں آتی ہوگی, پنجابی کے علاوہ سندھی میں, میمنی میں آتی ہے. چلیں ایک شعر سنیں گے میمنی میں, ٹھیک ہے. کال دیں اس کے بعد, تیار کر لیں. مطلب زمان محمد احمد رضا اتاری دے زسادی کابات نے خبری کوم سماغا خوگ خوگا بل پاپو زب تاسٹنن تاسوغ سوال کا جواب راکوم. تاسوغ سوال کا جواب دے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیڈس مدنی چینل, سمونگا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرہ. بچے کا نام کیا تھا؟ احمد رضا. یہ بھی بہت بہت مزہ آیا, بہت مزہ آیا ماشاء اللہ. آپ نے کون سی زبان تھی؟ پشتو. پشتو زبان میں کال کی, زبردست زبردست. میں یہاں پشتو میں تو شاید کال کبھی سنی آپ نے پشتو زبان میں کال آئی ہو, تو ماشاء اللہ پشتو والے بچے زبردست. کل آپ نے پشتو زبان میں کوئی کلام سنانا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں کے سیگمنٹ بن گئے. جو کال والے بچے ہیں یہ پروگرام میں آپ کو دیا, یہ پروگرام کس کا ہے؟ آپ کو دیا. اور جو فیس بک کے ذریعے دیکھ رہے ہیں یا سوشل میڈیا کے ذریعے کسی بھی انداز سے ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, آپ نے پروگرام کو آگے کی جانب شیئر کرنا ہے. دیکھیں ایک شیئر کا بٹن دبا ہوگا, آپ نے بٹن ہوگا, آپ نے اس کو پریس کرنا ہے. یہ پروگرام آگے کی جانب بڑھتا رہے گا ماشاءاللہ. ایک اور کال کی جانب بڑھیں گے. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت آمنہ صحابی نبی جنتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک اور کال دیں. میرا نام ہے فاطمہ زہرا اور ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے اور میری پہلی وائس ہے. زبردست. فاطمہ کی کون سی کال ہے؟ پہلی. تو کل پہلی ہو گئی, اب دوسری کب ہوتی ہے, تیسری کب ہوتی ہے؟ اور آپ نے بات بتائی سچ بولنا چاہیے. جی ہاں سچ بولنا چاہیے, ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے. پھنس گئے جب بھی نہیں پھنسے ہوئے, کوئی بول رہا ہے میں تمہیں پوچھ لوں گا اچھے طریقے سے, تم نے جھوٹ بولنا ہے. جب بھی کہ ہر حال میں سچ بولنا ہے. زبردست. ایک اور کال دیں. میرا نام سید انس ہے اور میں کراچی سے بات کر رہا ہوں اور میں آج آپ کو مدنی مقصد بتاؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. ماشاء اللہ. ایک اور کال دیں.
मेरा नाम जैन रजा तारी है। मैं संबड़ियार मलियावाला से बात कर रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का नाम हजरत आमना बीबी है। जोर से। बच्चे का जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह। सारी बच्चियां इधर आ जाएं जी। कौन सी जबान है? मेमनी। आ जाएं बच्चियां, आ जाएं बच्चियां, आ जाएं सारी जी। कलाम कौन सा है? आप बताइए माइक में। सीधे हाथ से। मदीने में के रोज़ो डिसनू आया, रोज़ो डिसनू आया, काचीने में के घर पर कायो आका, मदीने में के रोज़ो डिसनू आया, रोज़ो डिसनू आया, काचीने में के। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अब हम अपने प्रोग्राम को इख्तिताम करेंगे। मैं चाहूँगा जाते जाते अच्छे बच्चे का जो टाइटल कलाम है वो पढ़ें और इसी के साथ ही हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे। ठीक है? आप लोगों ने बाद में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी माशाल्लाह। मदीना मदीना, जज़ाकल्लाहु खैरा। और जिन बच्चों ने कॉल्स की बहुत बहुत शुक्रिया। कितना शुक्रिया? इतना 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 कितना? उधर उधर उनको बता दें कितना। इतना शुक्रिया हमारी तरफ से, जज़ाकल्लाहु खैरा। कल भी हमारा प्रोग्राम आएगा। हफ्ते में 4 दिन हमारा प्रोग्राम होता है। पीर, मंगल, बुध, जुमेरात। जुम्मा नहीं होता, जुम्मा नहीं होता, हफ्ता नहीं, इतवार पीर को फिर हो जाता है। तो आज पीर है। 3 दिन मजीद हमारा ये प्रोग्राम आप मदनी चैनल पे 3:30 बजे देख सकते हैं बराह रास्त। तो आप बच्चे कॉल्स करना है, शामिल रहना है, दूसरों को भी ये प्रोग्राम देखने की दावत देनी है। अच्छे बच्चे, प्यारे बच्चे, ये क्या लिखा है जी पीछे? अच्छे बच्चे, अच्छे बच्चे, अच्छे बच्चे, प्यारे बच्चे, प्यारे बच्चे। जी शुरू कीजिए इसी के साथ। अच्छे बच्चे, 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 अच्छे प्यारे बच्चे, अच्छे प्यारे बच्चे। आओ बच्चों मिल के खेले, सुन्नते भी हम सीखे। आओ बच्चों मिल के खेले, सुन्नते भी हम सीखे। देखो मजा आ रहा है कितना, देखो मजा आ रहा है कितना। आओ सब बच्चे बच्चे, आओ सब बच्चे बच्चे, अच्छे बच्चे, अच्छे बच्चे, बच्चों का मदनी चैनल